कि सहेली की बेवफाई का अफसोस था। यकीन नहीं आ रहा था कि ये दोनों मेरे साथ इतना बड़ा धोखा कर सकते हैं। इस दुख ने मेरे दिल के टुकड़े टुकड़े कर डाले थे। दोनों ही मेरे अपने थे। मैं तो इन दोनों को ही अपने वजूद का हिस्सा समझते थे। अब समझ में आया था कि शामिर का यूं चले जाना और मुझे खत ना लिखना, फोन भी ना करने की क्या वजह थी। उसके घर वाले हमसे झूठ बोलते रहे, हमारे हमारे अपने हमें धोखा देते रहे। शामिर ने ताया और ताई को बता दिया था कि राहिला से शादी करने पर वो यूके जा सकता है। वहां उसके भाई हैं जो उसे स्पॉन्सर करेंगे और वो आगे पढ़ेगा, फिर नोटों की बोरियां कमा सकेगा। इस तरह खूनी रिश्तों ने दौलत को अहमियत दी। ताया जी ने यह भी ना सोचा कि इस तरह उनका भाई हमेशा के लिए उनसे छूट जाएगा। और राहिला, जो मेरी दोस्त, मेरी गमगुसार, मेरी राजदात है, वो भी आस्तीन का सांप निकले। शाहमीर को उसने अच्छे मुस्तकबिल की आस दिलाई। उसके 2 भाई जमींदारी संभालते थे और 2 का यूके में अपना बिजनेस था। वो मुद्दत से वहां सेटल थे और बहुत दौलतमंद थे। अब कुछ अरसे बाद उन दोनों की शादी होने वाली थी। मुझे अपने दिल में धुआं सा महसूस होता था जब मैं ये सोचती कि ना कोई मेरा दोस्त है और ना कोई गमगुसार, तो सब रिश्तों पर से एतबार टूट जाता था। दिल डूबने लगता था और दुनिया अंधेर नजर आने लगती। अब मुझे कोई काम ना रह गया था सिवाय शाहमीर की बेवफाई का सोग मनाने के। इस पर सितम ये कि लोग मुझे उसकी फुर्सत भी ना देना चाहते थे। तभी मुझे शादी, दोस्ती और मर्द जात से नफरत हो गई। मैंने कभी शादी ना करने की कसम खाई, मगर अम्मी अब्बू थे कि हर वक्त इस फिक्र में मुब्तला रहते थे। उन दिनों मेरे लिए अच्छे रिश्ते आए। लोगों को पता चल चुका था कि इसके मंगेतर ने बेवफाई की है, तो खानदान भर की हमदर्दियां मेरे साथ हो गई। शक्लो सूरत की अच्छी थी, इसलिए अमीर घरानों से भी रिश्ते आए। एक गरीब घर के लड़के ने मुझे ठुकरा दिया था, तो कई अमीर घराने बहू बनाने को तैयार हो गए। सोच भी ना सकती थी कि मेरी जिंदगी बदलेगी। मैं फिर कभी बाहर के मौसम का मुंह देखूंगी। अल्लाह ताला बेनियाज है। वो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अगर मेरे दिल पर शाहमीर की तस्वीर ना होती तो शायद मैं दुनिया की खुशनसीब तरीन औरत होती। मैंने अच्छे रिश्तों को ठुकरा दिया। दिल ही ना मानता था कि उसके सिवा किसी और को जीवन साथी बनाऊं। मेरे दिल की कैफियत कोई ऐसी लड़की जान सकती है जिसको ऐसा दुख मिला हो। हम लड़कियां कितनी मजबूर और बेबस होती हैं। बेवफा शामिर और चलत्तर राहिला को तो उसकी मंजिल मिल गई, पर मैं तड़पते रह गई। कुछ दिनों तक वालिदैन मेरी ये हालत देखते रहे, फिर मुझे समझाना शुरू कर दिया और रफ्ता रफ्ता कभी रोकर कभी प्यारो मिन्नत समाजत से मुझे इस बात पर आमादा कर लिया कि मैं अपना घर बसा लूं। ये मेरा तजुर्बा था कि जब कोई हर जानिब से मायूस हो जाए तो बेहतर यही है कि अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दे, कि इसमें उसकी भलाई होती है। यह इंसान का अपने खालिक पर भरपूर एतमाद होता है, जिसको अल्लाह पाक पसंद करता है और अपने बंदे की तकदीर भी बदल देता है। अम्मी अब्बू अक्सर मुझे यही समझाते थे। आखिर बात मेरी समझ में आई और मैंने उनका कहा मानकर अपनी कश्ती को तकदीर के हवाले कर दिया। खुद पर मेरे एतबार को अल्लाह ताला ने पसंद फरमाया और उसने मेरे लिए एक बेहतरीन साथी को मुंतखब किया। मैंने भी उसकी रजा के आगे सर झुका दिया। फराज का रिश्ता आया और मैंने वालिदैन के कहने पर उसे कबूल कर लिया। मेरी शादी फराज से हो गई। चंद दिन तो दिल बेसुकून रहा। रफ्ता रफ्ता दिल को सुकून आ गया। मेरे दिल में अपने खामद की मोहब्बत जड़ पकड़ने लगे।
اور ان کے دل میں بھی میری محبت پیدا ہو گئی۔ یوں ہمارا سنجوگ اور گھر کا ماحول محبت بھرا رہنے لگا۔ کبھی فراز نے کاروبار میں دل لگا کر محنت کی اور آج وہ اپنے ملک کے ایک نامور صنعت کار ہے۔ میں لاکھوں میں کھیلنے لگے، گھر میں کسی شے کی کمی نہ تھے۔ میرے بچے ملک کے بڑے اور اعلیٰ ترین اداروں میں پڑھ رہے تھے۔ دولت کے ساتھ ساتھ سکون بھی تھا۔ شاہ میر کی بے وفائی یاد آتی تو کبھی کبھی دل میں درد کی لہر ضرور دوڑ جاتے۔ کافی عرصہ تو مجھے خبر نہ ہوئی کہ وہ کس حال میں ہے۔ بعد میں سنا کہ 2 سال انگلینڈ میں رہنے کے بعد جب وہ واپس آیا تو طے شدہ پروگرام کے تحت اس کی شادی راہیلہ سے ہو گئی۔ کچھ عرصے بعد راہیلہ بھی انگلینڈ چلے گئے۔ نہیں معلوم کہ وہاں وہ دونوں کیسی زندگی گزار رہے تھے۔ میری شادی کو 10 برس ہو چکے تھے۔ ایک دن میں کہ گئی تو پڑوسن امی کے پاس بیٹھی کہہ رہی تھیں کہ انگلینڈ میں راہیلہ اور شاہ میر صرف سال بھر ساتھ رہ سکے، پھر پتہ نہیں کیا ہوا، ان کی انبن ہو گئی اور راہیلہ وطن واپس آ گئے۔ 2 سال میکے میں رہ کر شاہ میر کا انتظار کیا۔ جب وہ آیا تو صلح کی بجائے طلاق ہو گئے۔ مجھے ان کی طلاق کا سن کر خوشی نہیں ہوئی، تاہم میں نے یہ ضرور سوچا تھا کہ جو لوگ دوسروں کی خوشیوں پر اپنے خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں وہ کبھی سکھی نہیں رہتے۔ میری استدعا ہے کہ اگر کوئی آپ کا دل دکھائے تو آپ اس کو بد دعائیں نہیں دیجیے، بلکہ اپنے سکون کی دعا مانگیے، کہ یہی بات اللہ کو پسند ہے۔ دوستو، اس کہانی میں آج کی جنریشن کے لیے بہت بڑا میسج ہے، لڑکیوں کے لیے بھی اور لڑکوں کے لیے بھی۔ اگر کوئی آپ کے ساتھ دھوکہ یا فراڈ کرتا ہے تو اپنے دل کو اطمینان اور سکون دیجیے اور اپنا آپ اس رب کے حوالے کیجیے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے۔ آپ سے زیادہ آپ کے نصیب کی اس کو فکر ہے۔ کسی کو بد دعا مت کیجیے، کیونکہ جب اللہ انصاف کرتا ہے تو اس انصاف کے ترازو میں آپ کو بھی تولا جائے گا۔ اس لیے سب کے لیے خیر مانگیے۔ اگر کسی نے آپ کے ساتھ برا کیا ہے تو مکافات عمل بھی ہے، اس کے ساتھ بھی بہت کچھ ایسا ہوگا کہ وہ پھر آپ کو بتانے لائق بھی نہیں رہے گا۔ آپ سب کے پیار اور سپورٹ کا بے حد شکریہ۔ آج کا اسپیشل تھینکس مسٹر عبداللہ المسعود کا اور مس جویریہ کا، جو کہ آسٹریلیا سے بلانگ کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ آپ جب سبسکرائب کرتے ہیں تو ہمیں مزید اچھی موٹیویشن ملتی ہے۔ ملتے ہیں ایک اور نئی اور منفرد کہانی کے ساتھ۔ علیزہ کمل کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر رہے۔